IBA grads, gateway to your desired future. अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अदनान कमर सिद्दीकी फ्रॉम IBA ग्रेड्स। आज आप लोगों से बात करने का जो मौजू है वो इंतहाई ख़तरनाक है। अच्छा, बात मैं किन लोगों से कर रहा हूँ, वो हमारे MCAT के मोहतरम स्टूडेंट्स हैं जो कि इस वक्त परेशानी के आलम में हैं और वो ये समझ रहे हैं कि हम वो इस कश्मकश में हैं कि हम पास होंगे या फेल होंगे। हम जनवरी के अंदर DUHS में क्लास लेंगे, JSMU में लेंगे, KMDC में लेंगे, या फिर हम लियारी मेडिकल कॉलेज में होंगे, या हम MBBS की फहरिस्त से बाहर होंगे। तो ये दोनों ही स्टूडेंट जो हैं वो हमारे पास इस वक्त की हमारे जो मैं बात कर रहा हूँ, ये मैं उनसे मुखातिब हूँ। इंशाअल्लाह जो बात मैं इस वक्त करने जा रहा हूँ ये आप लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है अगर आपने इसको गौर से सुना। बात करने का जो टाइटल है वो ये है कि MCAT में स्टूडेंट फेल क्यों होता है। MCAT में स्टूडेंट फेल क्यों होता है, वो अपने डिज़ायर पर क्यों नहीं पहुंच सकता जबकि वो इंटरेस्टेड होता है, जबकि वो मेहनत कर रहा होता है, जबकि उसने दिल लगाया हुआ होता है, लेकिन फिर भी फेल हो जाता है। वो लोग जो कि रिलैक्स हैं, जो नहीं पढ़ते, तैयारी नहीं करते, जिनका दिल ही नहीं करता, जिन्होंने प्रिपरेशन या टेस्ट इसलिए देना होता है कि उनके वालिद साहब ने कहा है, उनके वालिदैन का उनके ऊपर प्रेशर है जिसकी वजह से वो ये टेस्ट दे रहे हैं, तो उनसे तो मैं मुखातिब नहीं हूँ। मैं इस वक्त मुखातिब उन लोगों से जो लगन के साथ, फ़िक्र के साथ मेहनत कर रहे हैं लेकिन फिर भी वो फेल हो जाते हैं। तो मेरी हर वीडियो में ये बात रहती है कि हम तो असबाब अख्तियार करने का इख्तियार रखते हैं, नतीजा जो है ना वो अल्लाह ताला ने देना होता है कि अल्लाह ने हमारे हक़ में जो बेहतर समझा होता है वो हमें नतीजे के तौर पर मिल जाता है। अब हम जब असबाब अख्तियार करते हैं तो किन चीज़ों का ख्याल रखना है, इसको आप आज इस वीडियो में सुन लीजिए। 3 बातें मैं इंशाल्लाह आप लोगों से शेयर करूँगा इसके अंदर। पहली बात, जब हम MCAT की प्रिपरेशन करते हैं तो क्योंकि हम पहली दफ़ा MCAT दे रहे होते हैं, हर बच्चा पहली दफ़ा MCAT दे रहा होता है, तो हम बहुत सारे लोगों से राय लेते हैं, जो हमें मिलता है हम उससे अपने टेस्ट की ही बात करते हैं। अब चाहे वो टेस्ट में एक्सपर्टीज़ रखता हो या नहीं रखता हो, लेकिन हम उससे राय लेते हैं और वो रज़ाकाराना तौर पर अपनी राय दे भी देते हैं। और उसके बाद क्या होता है, वो बच्चा उसी तमाम चीज़ों में उलझ जाता है और उलझ कर वो जिस ट्रैक पे उसे चलना था उसकी जगह एक ही वक्त में 3-4 ट्रैक पे चल रहा होता है। तो जब आप 3-4 ट्रैक पे चल रहे होंगे तो आप फोकस नहीं हो पाएंगे। अब मैं अपनी बात को कंक्लूड कर लेता हूँ यहाँ पर कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। कहना ये चाह रहा हूँ बेटा कि जब आपको सिंध बोर्ड की टेक्स्ट बुक बताई गई कि इस बुक को पूरा रीड करना है तो आपने उसकी रीडिंग कंप्लीट करनी है। रीडिंग इस अंदाज में करनी है कि उसके अहम पॉइंट्स आपके जहन में आ जाए। इसको जहन में लाने के लिए तरीका हम ये बताते हैं कि आप उसके बेपनाह MCQs की प्रैक्टिस करें। बेपनाह का मतलब क्या हुआ कि अगर आपके पास एक चैप्टर है तो उसके अंदर 100 MCQs तो बनते हैं, तो आप इस 100 MCQs की प्रैक्टिस करें। तकरीबन ये बेपनाह ही हो जाता है, इसको हम ज़्यादा ही कहते हैं कि 100 MCQs अगर हर चैप्टर के आप कर रहे हैं, और टोटल आपके पास केमिस्ट्री में 23 चैप्टर हैं, फिज़िक्स में 23 चैप्टर हैं, बायोलॉजी में 27 चैप्टर हैं, तो ये तादाद मिलकर तकरीबन 70 चैप्टर तक पहुंचती है। तो 7000 MCQs तो आपके ऐसे ही हो गए। ठीक है, तो अगर आप फोकस होकर चलेंगे और सही ट्रैक को पकड़ के चलेंगे तो इंशाअल्लाह सक्सेस आपकी होगी। एक चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ होती है फेयर, डर। जब हम किसी चीज़ को बहुत दिल से चाहते हैं तो उसके खो जाने का डर बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन जब डर होता है तो फिर हम कामयाबी से दूर होते जाते हैं। आज मुसलमान सोल्जर जो होता है, मुस्लिम सोल्जर, वो कामयाब क्यों होता है? वो हर जंग में मंजिल अचीव नहीं करता तो मंजिल से दूर भी नहीं रहता, मंजिल पे पहुंच कर दम देता है। वजह, क्योंकि वो मौत से नहीं डरता, उसको पता है एंड क्या होगा। तो अगर आप इस एंड को सामने रख के चले,
اس اینڈ کو سامنے رکھ کے چلیں تو آپ کا فیئر جو ہے نا کہ MBBS میں اگر ایڈمیشن نہیں ہوا تو پھر کیا ہوگا، تو اس کی پلاننگ کر کے چلیں کہ اگر MBBS میں ایڈمیشن نہیں ہوتا تو دوسرا اس سے بہترین راستہ کیا ہوگا۔ دیکھیں دنیا میں امپروومنٹ کبھی نہیں ختم ہوتی، دنیا میں بہتری کبھی نہیں ختم ہوتی، یہ تو ہماری سوچ ہے جو جا کے اینڈ ہو جاتی ہے کسی چیز پر۔ اگر ہم اپنی سوچ کو وسیع رکھیں تو بالکل MBBS ایک اچھا پروگرام ہے۔ MBBS میں ایڈمیشن ہونا بچوں کا ڈیزائر ہوتا ہے، ڈریم ہوتا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ کچھ بھی کر کے ہم MBBS میں ایڈمیشن لے لیں۔ لیکن آپ اگر ان لوگوں سے ملے جنہوں نے MBBS نہیں کیا اور جنہوں نے کیا، تو دونوں کی رائے میں یہ ہے کہ یہ کوئی زندگی کا یا دنیا کا اینڈ نہیں تھا جو ہم نے اچیو کیا یا ہم نے اچیو نہیں کیا، اس سے آگے دنیا بہت ہے اور وہ دیکھ چکے ہیں، تو وہ آپ کو صحیح گائیڈ لائنس دیں گے اس کے اوپر۔ تو آپ نظر میں رکھیں کہ جن لوگوں نے MBBS کیا وہ اور جن لوگوں نے نہیں کیا، تو کیا دونوں کے لیے زندگی اور دنیا کہیں جا کے ختم ہو گئی؟ نہیں، ابھی بھی چل رہی ہے اور ابھی بھی چیز آگے چل رہی ہے۔ تو آج آپ اس چیز کو اگر اپنے اوپر اتنا زیادہ حاوی کریں گے تو اس چیز سے دور ہو جائیں گے۔ تو ڈر اپنے اندر سے نکال دیں کہ اگر MBBS نہیں ہوا تو میرے لیے تو بس اب پھر زندگی ختم ہو گئی اور میں تو پھر کچھ نہیں کر سکتی یا نہیں کر سکتا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گا کہ آپ لوگ MBBS کے علاوہ اور کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ MBBS کے علاوہ ہمارے پاس اور کتنے بہترین آپشنس موجود ہیں، میڈیسن میں ہی موجود ہیں۔ میڈیسن کی فیلڈ سے ہم باہر نہیں جا رہے، ہم اسی فیلڈ میں رہتے ہوئے ہی چیزیں آگے چل سکتے ہیں، اور اگر باہر بھی جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، انجینئرنگ کی فیلڈ میں بھی جا سکتے ہیں آپ لوگ، ٹھیک ہے۔ تو ایک تو یہ کہ آپ نے ڈر نکالنا ہے، اور تیسری اور آخری بات، ایٹ ویل سلیپ ویل، اچھا کھائیں اور پرسکون نیند لیں۔ آپ جب ایپٹیٹیوڈ کی تیاری کرتے ہیں نا تو ایپٹیٹیوڈ جو ہے وہ ایسا نہیں ہوتا کہ بڑے بڑے نوٹس لکھنے ہوتے ہیں، آپ کو بڑے بڑے نوٹس یاد کر کے آپ لکھنے جا رہے ہیں، نہیں، آپ کے سامنے سوال بھی ہوتا ہے، آپ کے سامنے جواب بھی ہوتا ہے۔ تو جتنا ریلیکس انسان ہوتا ہے اتنی آسانی سے اس آنسر کو وہ پک کر لیتا ہے، لیکن جتنا گھبرایا ہوا ہوتا ہے، جتنا ڈرا ہوا ہوتا ہے، جتنا وہ تھکا ہوا ہوتا ہے، تو پھر اس کو آتا ہوا آنسر بھی سامنے نظر نہیں آ رہا ہوتا اور بی کریکٹ ہوتا ہے تو وہ سی بھی اس کے کلوز ہوتا ہے، تو اس لیے وہ سی پہ مارک کر کے آ جاتا ہے، بی کو چھوڑ دیتا ہے۔ تو یہ جو ABCD والا گیم ہے نا، یہ ABCD والا گیم جو ہے وہ جب اچھا ہوگا جب آپ ایٹ ویل سلیپ ویل، اچھا کھائیں اور پرسکون نیند لیں۔ تو یہ آپ کے لیے جو ہے 3 باتیں میں دوبارہ آپ کو ریمائنڈ کرا دیتا ہوں کہ ایک تو آپ کے پاس ٹریک ہونا چاہیے، آن ٹریک آپ نے کام کرنا ہے، ادھر ادھر نہیں گھومنا، جس نے جو کہہ دیا وہ نہیں کرنا۔ آپ نے اپنے ٹیچرز کی، اپنے اساتذہ کی بات سننی ہے جو کہ اس چیز کے ایکسپرٹس ہیں، تو وہ آپ کو گائیڈ لائنس دے رہے ہیں، ان کی بات سنیں اور اس ٹریک پر چلیں۔ دوسری بات، نو فیئر، ڈر کی کوئی بات نہیں ہے۔ انشاءاللہ آپ نے اسباب کا اختیار کیے ہیں، آپ نے محنت کی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا نتیجہ ضرور دیں گے، کبھی کسی کی محنت رائے گا نہیں جاتی۔ تیسری بات، ایٹ ویل سلیپ ویل، اچھا کھائیں، پرسکون نیند لیں، سکون میں رہیں۔ انشاءاللہ جو محنت آپ کر رہے ہیں اس کا زبردست رزلٹ آپ اچیو کریں گے۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔